अजीज़ान मन आपका आपके भाई आदिल राजा का सलाम पहुंचे। मैं सोल्जर स्पीक्स के ऊपर आपको खुश आमदीद कहता हूँ। आज 19 जनवरी 2026 है और पाकिस्तान के अंदर मजाक किया जाता है खलाई मखलूक जो है वो आई, जो आईएसआई और अब वीगो डाले बोला जाता है, पहले बोला जाता था खलाई मखलूक ये काम कर गई है। क्योंकि जो खुफिया एजेंसियां हैं, आईएसआई वाले, एमआई वाले, इवन आईबी वाले भी जो काम करते थे, उसका कोई भी पीछे राज नहीं छोड़, मतलब कोई भी ट्रेल नहीं छोड़ते थे। और पुलिस उसके ऊपर अगर काम करती थी, इन्वेस्टिगेशन करती थी, तो उसको फौरन कह दिया जाता था कि खबरदार इस तरफ आए तो फिर बात चल जाती थी कि खलाई मखलूक ये काम कर रही है। मतलब पता ही नहीं चलता कौन काम कर रहा है, और पता चलता है कि कौन ये काम कर रहा है। लेकिन मजाक अपनी जगह के ऊपर, एक इंतहाई संजीदा जो अखबार है बरतानिया का, उससे 17 जनवरी को ये स्टोरी की जो आपको यहाँ पे नजर आ रही है। और ये साबका वहाँ पे एक जो है वो बैंक ऑफ इंग्लैंड की एक साबका जो है वो सीनियर एनालिस्ट की तरफ से ये स्टोरी जो है उनको कोट किया गया। और ये कोई छोटी मोटी बात नहीं है। इसके ऊपर जो है वो कर्नल है अमेरिका के डगलस मैक्ग्रेगर, वो कहते हैं कि जनाब बैंक ऑफ इंग्लैंड को ये कहा गया है कि मार्केट क्रैश, इंटरनेशनल मार्केट क्रैश की वो तैयारी करें अगर अमेरिका जो है, यूनाइटेड स्टेट्स जो है वो एलियन लाइफ, खलाई मखलूक के होने की तस्दीक करता है। तो ये कोई मजाक नहीं हो रहा है यहाँ पे। ये भी बड़े सीनियर एनालिस्ट हैं अमेरिका के। वो कहते हैं कि जी हेलन मैककॉ, जो कि इस वक्त सीनियर एनालिस्ट के तौर के ऊपर काम कर रहे हैं फाइनेंशियल सिक्योरिटी के, बर्तानिया के, यूनाइटेड किंगडम के सेंट्रल बैंक में उन्होंने अलार्म बजाया है। और उन्होंने अभी ये जो है वो कहते हैं कि शी इज नाउ रिटन टू एंड्रयू बेली, उन्होंने लिखा है एंड्रयू बेली को, जो कि बैंक ऑफ इंग्लैंड के गवर्नर हैं। उनको कहा है कि जनाब वो ऐसी कॉन्टिजेंसीज तैयार करें कि अगर व्हाइट हाउस ये कंफर्मेशन दे दे कि इस दुनिया में हम तन्हा नहीं हैं, तो क्या होगा, एक जाहिर बात है शॉक आएगा। और उस शॉक वेव के नतीजे के अंदर क्या होगा, ये वो कह रहे हैं। और ये वो आर्टिकल है जिसकी बातचीत की जा रही है। देखें, बात यह है कि ये ना तो मजा है, इट इज नॉट अ सटायर, ठीक है, ना ये साइंस फिक्शन है, बल्कि ये बरतानिया के मोतबर अखबार द टाइम्स में शाया होने वाली एक बड़ी संजीदा रिपोर्ट है। अब अजीज़ान अमन, द टाइम्स के मुताबिक, इस रिपोर्ट के मुताबिक, बैंक ऑफ इंग्लैंड के ये जो साबिक सीनियर एनालिस्ट हैं, हेलन मैककॉ इसकी जो बात कर रहे हैं, वो ये डिमांड करें, मुतालबा कर रही हैं कि कभी एलियन इन्वेजन की अगर तस्दीक कर दे व्हाइट हाउस, क्योंकि तस्दीक क्यों करेगा, क्योंकि उनको पता है तो जो माली निजाम तबाह बर्बाद होगा कि यार कागज छाप के काम चला रहे हैं, उत्थे तो कोई और काम चल रहा है, ऊपर से एलियंस बैठे हुए हैं, लोग शुगल मिला तो लगा रहे हैं, बट दिस इज सीरियस स्टफ। और ये हमने तो मतलब पहले फिल्में ही देखी थी और लगता था बस ये कहानी है, लेकिन इतनी बड़ी कायनात में हम तना कैसे हो सकते हैं। वैसे तो ये भी है, इंसान अशरफुल मखलूकात है, तो मखलूकात तो मौजूद है, लेकिन हम समझते थे दुनिया के अंदर ही जो मखलूकात हैं, ये से ज्यादा जिन हो सकते हैं, तो जिन हो सकते हैं तो एलियन क्यों नहीं हो सकते। बात तो ये है ना। तो बहरहाल, ये सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे जो बात है, ये सिर्फ यूएफओ देखने या सोशल मीडिया की अफवाहों तक नहीं है, बल्कि बात हो रही है रियासती सतह के ऊपर एक मनसूबाबंदी की बात हो रही है। और इस रिपोर्ट के मुताबिक अमरीकी सियासी जो क़यादत के जो आला हल्के हैं, ज़ाहिरी बात है वो इसके ऊपर वैसे बात तो करते ही रहते हैं, लेकिन साबिक इंटेलिजेंस अफसरान को लेके बात हो रही है, और मरकजी बैंकों के माहिरीन ये बात कर रहे हैं और ये तस्लीम कर रहे हैं कि कुछ ऐसा हो रहा है जो हमारी टेक्नोलॉजी से भी ऊपर की गेम है, और वो हम नहीं कर रहे। यहां पे कुछ ऐसा हो रहा है, मतलब ये कुछ और करना चाहते हैं, हो कुछ और रहा है, तो कुछ ऐसा हो रहा है जो इनकी इनकी समझ से बाहर है। कोई तो है जो निजाम हस्ती चला रहा है, वही खुदा है। चलो ठीक है, हो सकता है वो भगवान है, खुदा है, गॉड है, बट गॉड has got made certain creatures। अब यहाँ पे बात एलियन की जा रही है, एलियन इन्वेजन की जा रही है, और ये कोई मजाक नहीं किया जा रहा जी। बात तो ये है। अब अजीज अहमद, असल ये सवाल ये नहीं है कि एलियंस हैं या नहीं है, खलाई मखलूक है या नहीं है। असल सवाल ये है कि रियासतें हमें ज़हनी तौर के ऊपर किस चीज़ के लिए तैयार कर रही हैं। ऐसे नहीं खबरें आ जाया करती हैं, इस किस्म की छप जाया करती हैं द टाइम्स वगैरह के अंदर, क्योंकि जब मरकजी बैंक के एनालिस्ट ये कहें कि एलियन इन्वेजन से, खलाई मखलूक के हमले से मार्केट्स क्रैश हो सकती हैं, तो इसका मतलब है कि मैस पैनिक क्रिएट होगा, और मैस पैनिक की वजह से फाइनेंशियल कोलैप्स होगा। और जब ये बात बैंकिंग सिस्टम के अंदर की जा रही है, तो फिर तारीख हमें बताती है कि करेंसी कंट्रोल मुश्किल हो जाता है। इसलिए आपको सोने की कीमतें स्काई रॉकेट करती नजर आ रही हैं,
چاندی کی قیمتیں، دھاتوں کی قیمتیں اسکائی راکٹ ہو سکتا ہے، یہ وجہ تو ہو سکتی ہے، ٹھیک ہے، کرنسی کنٹرول مسئلہ بن جاتا ہے، کیپٹل فریز ہو جاتا ہے آپ کا، جدھر جدھر آپ نے جو کچھ رکھا ہوا ہے اگر بینکوں میں پیسہ ڈالا ہوا ہے تو فریز ہو جاتا ہے، اور ایمرجنسی رول جو ہے وہ نافذ ہو جاتا ہے، اس کی بھی تیاریاں یہاں پہ کی جا رہی ہیں ویسٹرن کنٹریز کے. تو یہ سب کچھ عام عوام کے تحفظ کے نام کے اوپر کیا جاتا ہے. لیکن عزیزان من، یہی وہ جگہ ہے، یہی وہ مقام ہے جہاں کے اوپر آ کے سوال اٹھانا پڑتا ہے کہ کیا یہ ایلین انویژن کا جو بیانیہ ہے، نیریٹو ہے، اصل میں کیا یہ سائیکولوجیکل کنڈیشننگ کی جا رہی ہے؟ سوال تو یہ، کیا مستقبل میں یا مستقبل قریب میں کسی بہت بڑے گلوبل فائنینشیل کلیپس کی آمد ہے، کسی عالمی مالی معذرت کسی عالمی بڑے مالی بحران کی آمد ہے، کسی بہت بڑی جنگ کی آمد ہے جس کی تیاری کروائی جا رہی ہے ایلین انویژن کے نام کے اوپر، یا کسی ایسی ٹیکنالوجیکل ڈسرپشن کو ایلین نیریٹو کے پیچھے چھپایا جا رہا ہے جو کہ واضح طور کے اوپر اس وقت کلیش کرے گی دا گریٹ ڈی کپلنگ کو چھپایا جا رہا ہے. یہ کیا ہے یہ میں علیحدہ بتاؤں گا، اس وقت تو میں آپ کو آرٹیکل ڈسکس کر رہا ہوں اور آرٹیکل دا ٹائمز نے چھاپا ہے، یہ کیا ہے وہ بھی بتاؤں گا آپ کو میں، لیکن ایک علیحدہ ویلاگ کے اندر بتاتا ہوں، اس کو میں آپ کو تفصیل کے ساتھ بتاتا ہوں. چائنا اور برکس کا جو سسٹم ہے، جو چائنیز اور امریکن جو کلاش ہے، جو فائنینشیل سسٹمز کا کلاش ہے، وہ اگر ہونے جا رہا ہے تو تب بھی تو یہ ڈسرپشن ہو سکتی ہے، لیکن آئی ول ڈسکس ان ڈیٹیل. لیکن یہاں پہ ہم بات کر رہے ہیں، اس کے اندر ہم آپ کو بتا رہے ہیں کہ ریاستیں کبھی بھی جو ہے نا وہ عوام کو سچ بتانے کے لیے جو ہے وہ ہمیشہ ذہنی تیاری کبھی بھی نہیں کرتی، ٹھیک ہے. ریاستیں تیاری کرواتی ہیں تاکہ جب فیصلہ نافذ ہو، جب وہ کہیں کہ ایمرجنسی یہ نافذ ہو گیا، فائنینشیل ایمرجنسی، آپ کا کیپٹل فریز ہو گیا، تو سوال نہ اٹھے کسی بھی قسم کے. اور عزیزان من، یہ پہلی بار نہیں ہو رہا. کووڈ میں ہم نے یہ سب کچھ دیکھا جو ہوا کہ کس طرح خوف، انسرٹینٹی، غیر یقینی اور سائنسی زبان کو استعمال کر کے پوری دنیا کو ایک ہی وقت میں کنٹرول کیا گیا کووڈ کے اندر. یہ ہو چکا ہے، بھی ہوا ہے. آج ایلین انویژن کی بات ہو رہی ہے، کل شاید آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی انویژن کی بات ہو جائے، اور پرسوں ان نون تھریٹ کی بات ہو جائے. لیکن طریقہ وہی ہے، ڈراؤ، بات منواؤ اور کنٹرول کرو. فیئر، کمپلائنس اینڈ کنٹرول. عزیزان من، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ایلینز آ رہے ہیں یا ایلینز اٹیک کر رہے ہیں، ٹھیک ہے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ریاستیں جو ہے کسی بڑی تبدیلی کے بیانیے کے لیے جو ہے وہ تیار کرنے کے لیے اسی قسم کی سٹوریز آگے بھیجتی ہیں. آج تک ایلین نہیں آئے اور رکھے ہوئے آپ نے، تو اب کیوں آئیں گے؟ اور جب مرکزی بینک، انٹیلیجنس ایجنسیز اور پولیٹیشنز ایک ہی پیج کے اوپر آ جائیں، ٹائم آرٹیکل میں یہ نظر آ رہا ہے، تو عام آدمی کو صرف تماشائی نہیں رہنا چاہیے. یہ تھا آج کا تجزیہ. میں ہوں عادل راجہ، آپ دیکھ رہے ہیں سولجر سپیکس، اور میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اس معاملے کے اوپر بات کریں. آپ کو کمنٹس میں بتائیں کہ آپ کو کیا لگتا ہے، اور ویڈیو اگر آپ کو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، چینل کو سبسکرائب کیجئے. کچھ باتیں ہم پرائیویٹ کرتے ہیں، اگر آپ ممبرشپ جوائن کرتے ہیں، لنک ڈسکرپشن کے اندر اس ویڈیو کی موجود ہے، تو بہت سی پرائیویٹ بات چیت بھی آپ کو پتہ چلے گی جو کہ پبلکلی نہیں کی جا سکتی. اپنا خیال رکھیے. خدا حافظ.